अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीज़ादा। तो सबसे पहले तो आई हैव टू मेक एन एडमिशन, और वो एडमिशन और एतराफ़ ये है कि मैं टेक्निकली तौर पे बड़ा निकम्मा हूँ, नाबल्द हूँ, कमज़ोर हूँ, इनकॉम्पिटेंट हूँ। और मेरी कई दिनों से, हफ्तों से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं अपने वीलॉग्स को आईफोन्स के ऊपर रिकॉर्ड करूँ और जगह जगह से करूँ। मुख्तलिफ बिल्डिंग्स जो तारीखी हैं, यूनाइटेड स्टेट्स की सुप्रीम कोर्ट की सीढ़ियों के ऊपर बैठ के अपना वीलॉग रिकॉर्ड करूँ, यूएस कांग्रेस की जो लाइब्रेरी है उसके बाहर करूँ, मुख्तलिफ स्टारबक्स में जहाँ मैं कॉफ़ी पीता हूँ, मुख्तलिफ जो कैफ़ेज़ हैं सैंडविचेस के लिए, वहाँ पर बैठ के आराम से अपना वीलॉग रिकॉर्ड करूँ टुकड़ों में। लेकिन मैं कर नहीं पाता। उसकी एक वजह तो पहले थी कि मुझसे आई कांटेक्ट नहीं मेंटेन होता था, और मैं ये रिकॉर्डिंग्स अपनी करता हूँ मैकबुक एयर में, जिसके कैमरे को मैं स्ट्रेट अवे देख रहा होता हूँ। वहाँ पे चूंकि आईफोन के अंदर मुझे खासी देर लगी समझते हुए कि आपने किस तरह से आपने टीला नहीं लगना, वरना वो आईफोन में अगर आप स्ट्रेट देखते हैं तो आप लगते हैं कि आप टेढ़ी मेढ़ी, आपकी आंख ही टेढ़ी है, पता नहीं कहीं और देख रहे हैं। वो तो मैंने चले सेटल कर लिया। लेकिन आईफोन में जब वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाती है, 13-14 मिनट से ज्यादा हो जाती है, तो उसको फिर अपलोड होते हुए बहुत देर लगती है, इसलिए उसको टुकड़ों में रिकॉर्ड करने की कोशिश होती है। आज भी मैंने एक 6-7 मिनट की छोटी सी वीडियो की, उसमें भी 2-3 टुकड़े मैंने किए। और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इस आर्ट को मैं पक्का कर लूँ कि कैसे आपने बेसिक एडिटिंग करनी है, अपलोड करनी है। और इसमें आपकी रिक्वेस्ट ये है आप लोगों से, आप में से बहुत से लोग बड़े जो यंग हैं, आईटी के बड़े एक्सपर्ट हैं, आप लोग मुझे कमेंट्स के अंदर एडवाइस भी करें कि इसके बेहतरीन तरीका क्या है आईफोन को इस्तेमाल करने के लिए, बेसिक एडिटिंग के लिए, और क्या सॉफ्टवेयर यूज किए जा सकते हैं। कोई अगर आप उसमें लिंक्स मुझे देना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में उसे मुझे जरूर दीजिए, और मैं आपकी नॉलेज से और आपकी जो एक्सपर्टीज है उससे मैं सीख सकूंगा। थैंक यू सो मच फॉर दैट। अब आ जाते हैं उन डेवलपमेंट्स में। दो डेवलपमेंट्स की तरफ तो मैंने पहले इशारा किया। एक एमबीएस का, क्राउन प्रिंस सऊदी अरब के जो आ रहे हैं हिंदुस्तान में G20 समिट के लिए, उन्होंने पाकिस्तान में जो स्टॉप ओवर कर रहा था 9 सितंबर को, उसे उन्होंने बगैर किसी एक्सप्लेनेशन के कैंसिल कर दिया। इसकी क्या वजूहत हैं, मैं वो भी आपको थोड़ा सा इसके एक्सप्लेन करूंगा। उसके अलावा काकड़ साहब बहुत ज्यादा मुश्किलात में नजर आते हैं, और स्मगलर्स के खिलाफ जिहाद करने का उन्होंने फैसला कर लिया है। हालांकि आप और हम अच्छी तरह से जानते हैं कि जिन स्मगलर्स के साथ वो जिहाद करना चाहते हैं, यानी उन्होंने हवाई छोड़ दी है, वो उन स्मगलर्स के साथ कुछ भी नहीं कर सकते, बिकॉज वो सारी हुकूमत ही उन्हीं स्मगलर्स के मरहून मिन्नत जो है वो चल रही। बहरहाल देयर वर 6 की डेवलपमेंट्स जिनके ऊपर मैं उनके ऊपर कमेंट करूंगा। और वो डेवलपमेंट्स क्या है, एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट वो है जिससे आप फोर्स, आप लोगों की बहुत जज्बाती डेवलपमेंट है, उस डेवलपमेंट को मैं सबसे पहले लेके आता हूँ। जहां फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान के वकला जो हैं, वो स्पेशल कोर्ट में एक समात होती है। वही स्पेशल कोर्ट है जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923/2023 के तहत बनाई गई है। और इसमें जो मैजिस्ट्रेट हैं जुल्करनैन साहब, इनके सामने इमरान खान के वकला ये इस्तदा करते हैं, दो चीजें उनसे मांगते हैं। एक ये कि आप हमें बेल दें चूंकि इमरान खान जुडिशल पे हैं, और दूसरा ये है कि जो ट्रायल है ये कैमरा ट्रायल के बजाय इसे ओपन ट्रायल किया जा सके, ताकि दुनिया देख सके कि आपके ऊपर इल्जाम, इमरान खान के ऊपर प्रोसिक्यूशन का क्या है और इमरान खान का उसमें जवाब क्या है, उसको मीडिया कवर कर सके। और ये एक हिडन, छुपाया, छुप के जो ट्रायल किया जा रहा है तारीख कमरे के अंदर, अटक की जेल के अंदर, ये हमें एक्सेप्टेबल नहीं है। और वहां ये जो प्रोसीडिंग है इस अदालत की, वो 4 सितंबर तक जो है एडजोन हो जाती है। अब मैं देख रहा था कि बहुत ही सुपर इंटेलिजेंट किस्म के पाकिस्तानी टीवी एंकर हैं, पीएमएलएन के बहुत बड़े सपोर्टर हैं, लेकिन दोनों तरफ खेलते हैं, कुछ इस तरह से बोलते हैं कि लोगों को लगता है कि शायद बड़े एक बैलेंस करने की कोशिश कर रहे होते हैं। उनका कोई एनालिसिस मुझे किसी ने भेजा, एक टुकड़ा छोटा सा, जिसमें वो ये कह रहे थे कि पीटीआई के और इमरान खान के वकला ने एक बहुत बड़ी लीगल मिस्टेक कर ली। वो लीगल मिस्टेक ये थी कि उन्होंने इसी स्पेशल कोर्ट के खिलाफ उन्होंने एक अपील इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी की हुई है, और अगर वहां उन्होंने ना की होती उस अपील में, बुनियादी तौर पर वो इस्लामाबाद हाई, ये जो स्पेशल कोर्ट है, इसकी वजूद को, इसकी एग्जिस्टेंस को, इसकी लीगल क्रिएशन को, इसकी ग़िज़ा दर को कि किस तरह से बनाई गई है, और इसमें जो जज साहब जुल्करनैन साहब लगाए गए हैं वो क्वालिफाई नहीं करते इस तरह की अदालत को हेड करने के लिए, बिकॉज जो एंटी टेरर कोर्ट एटीसी का जज होता है उसकी स्पेशल क्वालिफिकेशन होती हैं, उसके अलावा ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का मसला वगैरह वगैरह वगैरह। तो चूंकि इन्होंने इसको चैलेंज किया हुआ है, तो एफआईए की जो प्रोसिक्यूटर स्पेशल कोर्ट के सामने सैटरडे के दिन पेश हुए, उन्होंने कहा कि इमरान खान के वकला तो जनाब जज साहब आपकी एग्जिस्टेंस को ही एक्सेप्ट नहीं करते, तो आप उन्हें भला रिलीफ कैसे दे सकते हैं। और अगर इमरान खान के वकला ये इतनी बड़ी मिस्टेक ना करते लीगल, तो शायद इमरान खान को रिलीफ मिल सकती, प्रोसीडिंग आगे चलती, हो सकता है उनको जमानत ही मिल जाती, रिहाई भी उनको जो है वो मिल सकती थी। और इमरान खान के वकला ने जो है स्टेज पे ये भी कहा कि हम अपनी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से पिटीशन वापस लेने को तैयार हैं। ये सब बोगस आर्गुमेंट है, इसमें कोई टके की वर्थ नहीं है। उसकी वजह यह है कि जो डॉट कनेक्टिंग का प्रोसेस मैं चाहता हूं कि आप लोग सीख सकें, और मेरा ख्याल है कि 1/3 कम से कम 30-35% लोग ऐसे हैं, 33% तक, जिन्होंने कुछ ना कुछ उसमें ज़ाती तौर पर महारत हासिल कर ली। मुझे बड़ी खुशी होगी अगर और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स के दरमियान में जो रिलेशनशिप है,
جو ایک ریلیشن شپ ہوتا ہے بٹوین دا ڈفرنٹ ایونٹس ان اے لائف اینڈ ان اے کنٹریز لائف, اس کو کنیکٹ کر کے ریئلٹی کو انڈرسٹینڈ کر سکیں. تو آپ کو اب تک یہ سمجھ آ چکی ہوگی, آ جانی چاہیے کہ پاکستان کے اندر کوئی ایسا برطانیہ, امریکہ, آسٹریلیا, نیوزی لینڈ کے کینیڈا کی طرح کا یا جرمنی کی طرح کا لیگل پروسیس نہیں ہے جہاں پر قانونی نکات پہ اور شگافیوں کے اوپر عدالتیں اس کو سن کے دیکھیں کہ بھئی کس کا آرگومنٹ اسٹرانگ ہے, اس کی بیسس پہ قانون کیا کہتا ہے, اس کی بیسس پہ فیصلہ کرتے ہیں. پاکستان میں ایک بڑا کروڈ قسم کا کرمنل جسٹس سسٹم ہے جو بہت ہی, جہاں دونوں سائڈز کا آپس میں کوئی لینا دینا نہ ہوتا کسی طاقتور سائڈ سے, تو شاید وہاں پہ کوئی عدالت فنکشن کر سکتی ہو. لیکن جنرلی اسپیکنگ پاکستان کے جو ہائی پروفائل کیسز ہیں وہ جو بیک گراؤنڈ میں پالیٹکس چل رہی ہوتی ہے اس کی بنیاد کے اوپر ہی عدالتیں فیصلے کرتی ہیں. اور ابھی پاکستان کی پالیٹکس انٹرنل اور ایکسٹرنل جو اسٹیک ہولڈرز کی پالیٹکس ہے وہ اس نقطے کے اوپر نہیں آ سکی جہاں عمران خان کو ریلیف مل سکے. جس دن وہ اس نقطے پہ آ جائے گی جہاں دونوں ٹرینز جڑ جائیں گی, پھر آپ دیکھیں گے کہ عدالتیں عمران خان کو, یہی عدالت عمران خان کو ریلیف دے سکے گی. ٹل دیٹ پوائنٹ عمران خان کو یہ عدالت ریلیف نہیں دے سکتی, اور ڈفرنٹ قسم کے ایکسکیوزز جو ہیں یہاں پہ نکلتے آئیں گے. اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ عمران خان کے وکلا کو اپنی قانونی جدوجہد نہیں کرنی. ان کی قانونی جدوجہد اس پولیٹیکل پروسیس کا ایک امپورٹنٹ پارٹ ہے جس کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں, اور اس کے ساتھ اور بھی بہت سے چیزیں جو ہیں جڑی ہیں. اب اس وقت 6 قسم کی ڈیولپمنٹ, جس میں ایک ڈیولپمنٹ کا میں نے ذکر کر دیا, عمران خان کی بیل اپلیکیشن کا ایڈجورن ہو جانا. 5 ڈیولپمنٹس اور ہیں جن کا میں کوئکلی ان کا میں ریویو کروں گا. ایک پریزیڈنٹ کے ساتھ جو کامران یوسف صاحب کی سٹوری ہے, جو بہت ہی صحیح سٹوری لگتی ہے کہ آرمی چیف اور DGI کی سیکنڈ سیٹس آف میٹنگ ہونا آن 1 سپٹمبر, وہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. گلگت بلتستان کے اندر جو بہت ہی ایک خوفناک ڈسٹربنگ شورش کی صورتحال ہے جس سے ہندوستان پلے کر سکتا ہے, وہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. کراؤن پرنس MBS کا جو ایک اسکیڈولڈ اسٹاپ اوور تھا 4-6 گھنٹے کا اسلام آباد میں, وہ اس کا کینسل ہو جانا, وہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. اس کے علاوہ جو پاکستان میں شٹر ڈاؤن اسٹرائک ہوئی ہے اکراس ڈفرنٹ پارٹس آف پاکستان, کراچی, KP, پنجاب, وہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. اور پھر جیفری رابرٹسن جو کنگز کاؤنسل ہیں, جنہیں عمران خان کے لیے غالباً ڈائسپوراز نے, برطانیہ کے اور یورپین ڈائسپوراز نے خود سے اپنے پیسے ریز کر کے انہیں ہائر کیا ہے تاکہ وہ عمران خان کے کیس کو انٹرنیشنل فورا کے سامنے, اقوام متحدہ کے سامنے, ہیومن رائٹ کے حوالے سے اٹھا سکیں. اس پہ پاکستان میں جو کنٹروورسی ہے, جو جنریٹ کی گئی ہے, بچلانہ قسم کی کنٹروورسی ہے, اس کی میں تھوڑا سا میں ایک کچھ اس کی وضاحت اور ایکسپلینیشن جو ہے وہ بھی دینا چاہتا ہوں. لیٹس اسٹارٹ ون بائی ون اینڈ لیٹس اسٹارٹ فرام دی سچویشن ان دی GB جو اس وقت بہت ڈسٹربنگ ہے. GB کی سچویشن کے بارے میں تمام سورسز یہ کہتے ہیں کہ وہاں فوج کو طلب کر لیا گیا. فوج کو طلب کرنے کے حوالے سے GB کی گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ فوج کو ہم نے طلب نہیں کیا ہے, فوج کو ہم نے صرف ریکویزیشن کرنے کی ریکویسٹ کی ہے ود ویو ٹو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو کہلم ہے جو 7 ستمبر کو پڑ رہا ہے, اس حوالے سے ہم نے احتیاطاً فوج کو طلب کیا کیونکہ ایک اوور آل ڈسٹربنس ہے. لیکن یہی سورسز یہ مانتے ہیں کہ اس وقت رینجرز کو, FC کو اور GB اسکاؤٹس جو ہیں ان کو یہاں پر بلا لیا گیا. اب غالباً وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ریگولر آرمی کی جو ٹروپس ہیں, جو کریک ٹروپس ہوتے ہیں, ان کو ہم نے یہاں پہ نہیں بلایا کیونکہ ہم نے صرف ان کی بھی ریکویسٹ کی ہوئی ہے. لیکن یہ صرف ایک آپ کہہ لیں کہ ٹیکنیکل قسم کی, وہ ایک لیگل قسم کی اس کی ایکسپلینیشن دے رہے ہیں. جو پیراملٹری ٹروپس ہیں, جب آپ نے FC کو بلا لیا اور خاص کر کے رینجرز کو بلا لیا جس کے کمانڈنگ آفیسرز جو ہیں وہ آرمی سے ہیں, تو در حقیقت آپ نے ایک آرمی کا کور لے لیا ہے پیراملٹریز کا. اس کی سمپل ایکسپلینیشن یہ. اب سچویشن ہے کیا؟ لیکن سچویشن کو سمجھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم تھوڑا سا وہاں کا محل و وقوع, جغرافیہ اور تاریخ کو دیکھ لیں. گلگت بلتستان کے 3 ایڈمنسٹریٹو ڈویژنز ہیں, بلتستان, دایامیر اینڈ گلگت, اور 2 میجر ٹاؤنز ہیں, ایک گلگت اور ایک اسکردو جس کا آپ اکثر ذکر سنتے ہیں. ڈسٹربنس اس وقت شروع ہوتی ہے. ویسے تو یہاں پر ایک شیعہ سنی فالٹ لائن جو ہے وہ ایمرج ہوتی ہے ارلی 90s میں, 1991 میں, اور اس کے بعد کئی دفعہ یہ سلگتی رہتی ہے, بھڑکتی رہتی ہے. کئی دفعہ یہاں مظاہرے ہوتے ہیں, لاس آف لائف ہوا ہے, یہاں وائلنس بھی ہوئی ہے, یہاں فورس اپلیکیشن بھی کرنی پڑی ہے, میڈیشن بھی کرنی پڑی, اور ابھی بھی جو موجودہ صورتحال ہے اس کو نیگوشیشن کے ذریعے ہی آپ حل کر سکتے ہیں. لیکن جو موجودہ صورتحال ہے یہ شروع ہوتی ہے اراؤنڈ دی 3rd ویک آف اگست, 21 یا 22 اگست کو, جب ایک ریلیجس کانگریگیشن میں جو شیعہ اسکالر ہیں جناب علامہ آغا باقر الحسین حسینی صاحب, وہ ان کے اوپر یہ سنی کمیونٹی کے لوگ یہ الزام لگاتے ہیں کہ اس کانگریگیشن میں انہوں نے چند صحابہ اکرام کے بارے میں بڑے سخت قسم کے کلمات, جملے جو ہیں وہ استعمال کیے ہیں اور ان کو گرفتار ہونا چاہیے. اس حوالے سے سنی چونکہ دایامیر کے علاقے میں, ویسے تو GB اوور آل جو ہے یہ شیعہ میجورٹی ہے, لیکن دایامیر کے علاقے میں
سنی میجورٹی ہے اور وہاں سے KKH کا جو پارٹ گزرتا ہے اسے سنی وہاں پر بند کر دیتے ہیں, روک کے بیٹھ جاتے ہیں, مطالبہ کرتے ہیں کہ علامہ آغا باقر حسین صاحب جو ہیں الحسین انہیں گرفتار کیا جائے. اس کے بعد ان کی گرفتاری ہو جاتی ہے اور اب شیعہ جو ہیں وہ ان کی رہائی کے حوالے سے بہت غم و غصے میں بہت بڑے بڑے انہوں نے مظاہرے کیے ہیں, بہت سخت وہ جملے استعمال کر رہے ہیں اور وہاں مسلسل یہ نعرہ جو ہے لگ رہا ہے کہ چلو چلو کارگل کی طرف چلو, ہندوستان کے شاید فیور میں بھی نعرے لگ رہے ہیں. ابھی یہ کلیئر نہیں ہے کہ ہندوستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں انہوں نے کوئی واضح طور پر اس کا صرف اس کو واچ کر رہے ہیں, اس سے پلے کر رہے ہیں, پلے تو شاید کر ہی ہوں گے کسی نہ کسی لیول پہ, لیکن ان کے کیا انٹرسٹ ہیں وہ کلیئر نہیں ہے. لیکن ذہن میں یہ رکھنا چاہیے کہ گلگت بلتستان کو 1990 تک تو ابھی ہندوستان کی اسٹیبلشمنٹ اور وہاں کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں انہوں نے زیادہ اس کے بارے میں نہیں سوچا. لیکن 1990 کے بعد سے ان کا ایک ایکٹیو انٹرسٹ اس میں ڈیولپ کر گیا, بیکاز ہندوستانی انٹیلیجنس ایجنسیز unlike our intelligence agencies have a forward vision. وہ اگلے 20-25 برس کا سوچ رہے ہوتے ہیں اور 1990s میں ان کو یہ احساس ہو گیا کہ اس علاقے کی اسٹریٹجک امپورٹنس جو ہے وہ ریجنل ڈائنامکس میں پلے کرے گی. اور پھر 2014-15 کے بعد جب چین نے, شی جن پنگ نے بیلٹ روڈ انیشیٹو کا اعلان کیا اور سی پیک مارز وجود میں آنے لگا, اس کی شکل میپس بننے لگے, تو ہندوستان نے GB کے حوالے سے بڑی کلیئر پوزیشن لے لی کہ یہ ایک آکوپائڈ ٹیریٹری ہے, ڈسپیوٹ ٹیریٹری ہے, اور اسی وجہ سے یہاں بننے والے ڈیمز جو ہیں ان کو ورلڈ بینک, ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے انٹرنیشنل فائنانس جو ہے وہ ہندوستان نے ڈینائی کروائی, اور چین کو یہ لیکوڈیٹی اور یہ فائنانس جو ہے اس پورے علاقے میں وہ خود سے اپنے سورسز سے موبلائز کرنا پڑا. اور ہر انٹرنیشنل فورم میں جہاں چینی لیڈرشپ کے ساتھ ہندوستان کی لیڈرشپ کی ملاقات ہوتی ہے تو وہاں پر وہ GB کے ڈسپیوٹڈ سٹیٹس کو رب آن کرتے ہیں جب بھی ان کو موقع ملتا ہے, اور چینیوں کو وہ اس حوالے سے بہت زیادہ سناتے ہیں. تو یہ اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. وہ فیوچر میں اس کو کیسے پلے کرتے ہیں, اس ساری سچویشن کو ہندوستان کا میڈیا بہت اس کو کور بھی کر رہا ہے, اس کو کھیل بھی رہا ہے, اور اگر ان کی ویب سائٹس کو آپ دیکھیں تو وہاں پر اس حوالے سے خاصے اسٹرانگ قسم کے کامنٹس بھی اپیئر کر رہے ہیں. سو یہ سچویشن جو ہے یہ ایک ڈیلیکیٹ سچویشن ہے. اس کا جو امیجیٹ ٹینشن یا فالٹ لائن ہے وہ تو میں نے آپ کو بتائی, لیکن اس کی کچھ اور وجوہات بھی ہیں. یہ ایک علاقہ, اس میں پاکستان تحریک انصاف کی بہت زیادہ پاپولیرٹی بھی رہی ہے, یہاں ان کی ایک الیکٹڈ گورنمنٹ بھی تھی. یہ علاقہ سینسٹیو رہا ہے ٹو دی ڈیولپمنٹس ان پاکستان, اور اپریل 2022 میں جنرل باجوہ نے جو ریجیم چینج آپریشن کیا اسے یہاں بہت ہی ناپسندیدگی کے طریقے طور سے دیکھا گیا, اور 2022 میں بھی یہاں کی بعض بڑی اسٹرانگلی ورڈڈ تقاریر جو جنرل باجوہ کے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تھیں وہ ہمیں واٹس ایپ کے اوپر دیکھنے میں ملی. مجھے یاد نہیں ہے وہ کون سے اسکالرس تھے, لیکن اسکالرس تھے جنہوں نے بڑی سخت زبان جو ہے یہاں پر استعمال کی. جنرل باجوہ کو بڑی انہوں نے سنائی, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو بہت زیادہ سنائی گئی. پھر جس طرح سے یہاں کے پاپولرلی الیکٹڈ جو چیف منسٹر تھے خورشید صاحب, ان کو جس طرح سے لاہور میں ٹریٹ کیا گیا, ان پہ الزامات لگائے گئے, ان کو گرفتار کر لیا گیا, ایٹ ون پوائنٹ ڈیٹین کر لیا گیا اسلام آباد میں, پھر جس طرح سے ڈرامہ ٹھکوسرا کر کے ان کی حکومت کو ختم کر کے ایک جعلی حکومت یہاں پہ بٹھائی گئی جو ان پاپولر ہے, ان تمام چیزوں سے یہاں کی جو پولیٹیکل فیلنگز ہیں ڈسٹربنس کی وہ آرکیسٹریٹ ہوئی ہیں. جب میں نے مارچ 2022 میں نے ویلاگس کرنے شروع کیے تو میں نے بارہا اس چیز کو ایمفسائز کیا, یہ جنرل باجوہ کا جو ریجیم چینج آپریشن اور یہ سارا جنرل باجوہ جو ان وائز سٹیپس اٹھا رہے ہیں ایروگنس اینڈ اگنورنس کے کمبینیشن میں, اس سے پاکستان کی جو ایتھنک اور ریلیجس فالٹ لائنز ہیں, پنجاب کے اندر ریلیجس فالٹ لائن اینڈ پیریفری کے اندر, GB کے اندر, KP کے اندر, ڈفرنٹ جگہوں پہ آپ دیکھیں گے کہ ایتھنک جو فالٹ لائنز ہیں وہ ایمرج کریں گے. GB میں آپ اس وقت ایتھنک اسٹروک ریلیجس فیلنگز دیکھ رہے ہیں, اور جب جذبات بکھرے ہوئے ہوتے ہیں, لوگ سٹریس میں ہوتے ہیں, ٹینشن میں ہوتے ہیں, کسی وجہ سے بھی ہوں, مہنگائی کی وجہ سے ہوں, تو پھر ان کے جذبات جو ہے نا وہ اپنے آپ کو ایکسپریس کرتے ہیں ڈفرنٹ فارمز میں, وہ اپنے آپ کو مینیفیسٹ کرتے ہیں. سو یہ بھی اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. اس کا حل کیسے نکلے گا؟ اس کا حل ظاہر ہے بہت ہی پینس ٹیکنگ طریقے سے, کیئرفل طریقے سے ریاست کو, فیڈرل گورنمنٹ کے نمائندوں کو یہاں پر نیگوسیشن کروانی پڑے گی اب شیعہ سنی متحارب گروپس کے درمیان میں, اور اس علاقے کو رسپیکٹ اور ڈگنیٹی کے ساتھ انہیں ٹریٹ کرنا پڑے گا. ادروائز یہ سچویشن اب رائپ ہے ہندوستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے کھیلنے کے لیے, اور ظاہر ہے کہ اگر صرف ان کے میڈیا ہی کے انٹرسٹ کو دیکھیں تو آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس سے خاصے انٹرسٹ سے دیکھ رہی ہے. اس کو دیکھنا بھی چاہیے کیونکہ یہ ان کا ایک اسٹریٹجک انٹرسٹ ہے. یہ تو ہمارا فیلئر ہوگا, نکما پن ہوگا, بے وقوفی ہوگی اگر ہم ان کو اس سچویشن سے کھیلنے دیں. یہ تو ہو گئی, اور یہاں ہرگز فورس اپلیکیشن جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے, بیکاز فورس اپلیکیشن بہت ہی غلط نتائج یہاں پہ پیدا کر سکتی ہے. دو ڈیولپمنٹس ہو گئی. اب ہم آتے ہیں تیسری بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ پہ. جب میں نے کہا کہ جو باقی پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہیں ان کی فارورڈ مارچ اور پروگرس کے اندر ہی عمران خان کے لیے ریلیف جو ہے ایگزسٹ کرتی ہے, وہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں مختلف قسم کی. اب آپ
सुनते हैं, जैसे कामरान यूसुफ साहब जो बहुत रिस्पेक्टेड डिफेंस कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, स्ट्रेटेजिक कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, एक्सप्रेस ट्रिब्यून के अपने वीलॉग वगैरह भी करते हैं, टीवी प्रोग्राम भी करते हैं, और उनको बड़ी खबर रहती है बिकॉज उनकी एक्सेस है। तो उन्होंने अपना ट्वीट्स भी किए हैं, एक छोटा सा यूट्यूब की वीडियो भी की है जिसमें उन्होंने कहा कि कैसे 1 सितंबर को पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और डीजी आईएसआई जो हैं उन्होंने प्रेसिडेंट पाकिस्तान से मुलाकात की है। और अब प्रेसिडेंट पाकिस्तान शायद इलेक्शन की जो डेट 8 या 9 नवंबर से पहले देने वाले थे, उसके हवाले से खत लिखने वाले थे, वो नहीं देंगे, नहीं दे सकेंगे, बिकॉज प्रेसिडेंट को वार्न कर दिया गया है, इम्प्रेस अपॉन कर दिया गया है। और उसको फिर जाहिर है उस पर बड़ी बहस हुई है कि प्रेसिडेंट को धमकी लगाई गई है, और लोग कह रहे हैं कामरान यूसुफ ने शायद नहीं कहा ऐसा, और उनको जान की धमकी दे दी गई है, उनको कहा गया कि आपको एलिमिनेट कर देंगे, बड़ी सख्त उनको थ्रेट जो है लगा दी गई। कामरान यूसुफ ने ये जरूर बताया कि 23 अगस्त को भी डीजी आईएसआई जो है उन्होंने प्रेसिडेंट पाकिस्तान जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी से मुलाकात की थी। अब जरूरी नहीं है कि प्रेसिडेंट आरिफ अलवी को सिर्फ धमकी लगाने के लिए और थ्रेट लगाने के लिए ही आर्मी चीफ और डीजी आईएसआई जो हैं दोनों ने जाके इनसे मुलाकात की और उनको कहा कि जनाब आपकी हड्डियां तोड़ देंगे और आपको मार देंगे और आपके खानदान को तबाह कर देंगे। जरूरी नहीं कि ऐसा ही हुआ हो। ये जरूर कहा गया होगा कि स्टेज पे आप अगर डेट देंगे तो बहुत मसाइल पैदा हो जाएंगे, आपको डेट नहीं देनी चाहिए, हम हल निकालने की कोशिश कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, इसी तरह से ज़ाहिर बात की जाती है। देखिए यहाँ पे प्रेसिडेंट को डेट देनी चाहिए, मतलब प्रेसिडेंट को मार नहीं सकते एस्टैब्लिशमेंट वाले, प्रेसिडेंट को डेट देनी चाहिए, बिकॉज अगर प्रेसिडेंट इस प्रेशर में आके 9 नवंबर तक इलेक्शन की 8 नवंबर तक की डेट नहीं देंगे, तो उसके बाद की अगर वो कोई डेट देंगे, इस भुलावे में आ जाएंगे, फिसल जाएंगे, कोई बाद की डेट देंगे, बेवकूफ बन जाएंगे, तो फिर जाहिर है वो तारीख चैलेंज हो जाएगी, बिकॉज वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगी। और आपने देखा कि स्टार्टिंग फ्रॉम जनवरी 2023 इस किस्म के बहुत से मराहल आए हैं जहां जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने खुद एक वायोलेशन कर ली है, उसको एक्सेप्ट कर लिया, या अंडर प्रेशर आ गई सुप्रीम कोर्ट, तो बाद में नए आर्गुमेंट जो हैं वो जन्म लेते हैं। तो प्रेसिडेंट को जरूर डेट देनी चाहिए, लेकिन प्रेसिडेंट और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान में नेगोशिएशन भी हो सकती है विद व्यू टुवर्ड्स द फ्यूचर, बिकॉज जो सिचुएशन डेवलप कर रही है, गिलगित बल्तिस्तान में डेवलप कर रही है, दुनिया में डेवलप कर रही है, मईशत के हवाले से डेवलप कर रही है, और फिर जो अगले टॉपिक पे मैं आता हूँ, जो शटर डाउन स्ट्राइक का प्रोसेस शुरू हो गया, जो आज़ाद कश्मीर से शुरू हुआ था, फिर जो हमने केपी में अंदर देखा है, जो हमने एबटाबाद में देखा है, सवात में देखा है, शांगला में देखा है, हजारा के पूरे डिवीजन के अंदर हमने देखा है, जो पंजाब के डिफरेंट एरियाज में देखने में आया है, और जो कराची में देखने में आया है, ये वो सब सिचुएशन है जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को सोचने पे मजबूर करती है। और प्रेसिडेंट एक बड़ा इंपॉर्टेंट रिस्पेक्टेबल पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के पास, जिसके जरिए वो तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ नेगोशिएशन कर सकते हैं। अब अभी तक क्या वो एक लेवल ऑफ मैच्योरिटी में आए हैं या नहीं आए हैं, या हम नहीं कह सकते। जो कुछ एस्टेब्लिशमेंट ने अब तक किया है इसमें बहुत नासमझी है, बहुत लैक ऑफ विजडम है। मिलिट्री ऑफिसर्स जो हैं वो ठीक है, इंग्लिश भी बोल लेते हैं, किताबें भी पढ़ लेते हैं, एनडीयू पीएमए स्टाफ कॉलेज के कोर्सेज हैं, और बहुत एक पाकिस्तान के अंदर चूंकि एक इंप्रेशन ऐसा जनरेट हुआ है कि आर्मी ऑफिसर्स बहुत बड़े जो हैं बड़े कैपेबल डिसीजन मेकर्स होते हैं, उनका बड़ा विजन होता है, उनकी बड़ी अंडरस्टैंडिंग होती है। ये बहुत नादानी की बातें हैं। आर्मी ऑफिसर्स एक खास किस्म के माहौल से आते हैं। इवन जब स्कूल कॉलेज से उनको पिक किया जाता है, उनके माँ बाप, उनके चाचा मामा, उनके स्कूल के टीचर ये फैसला करते हैं कि ये बच्चा जो है ना बहुत ज़्यादा इसका एप्टीट्यूड नहीं है डॉक्टर बनने का, इंजीनियर बनने का, फिजिक्स, केमिस्ट्री, लॉ और कोई सिविल सर्विसेज में नहीं जाएगा, ये फाइनेंस अकाउंटिंग के लिए शायद बहुत अच्छा नहीं होगा, इसका माइंड ट्रेंड सिंपल है, ये फौज में जिसको भेज दें इसके लिए बहुत अच्छा कैरियर जो है फौज में बन सकता है। तो बाय एंड लार्ज कुछ लोग एक्सेप्शनल भी होते होंगे जिनको बहुत शौक होता होगा कि हमने बॉर्डर पे जाके लड़ना है, लेकिन ज्यादातर जो है आप कह लें कि मोर देन 90% टू मे बी 95% जो ऑफिसर क्लास है वो उन्हीं स्कूल के बच्चों में से आती है जिनका एक खास किस्म का रुझान होता है। और मैं इसको कहूंगा कि एक सिंपलिस्टिक उनका वर्ल्ड व्यू होता है। बहुत कॉम्प्लेक्स वर्ल्ड व्यू के लोग जो हैं फौज में नहीं आते। फिर फौज की अपनी तरबियत और ट्रेनिंग भी इसी किस्म की है कि जिसका कॉम्प्लेक्स वर्ल्ड व्यू होता होगा उसको फौज फारग करती होगी, और आहिस्ता आहिस्ता जो लोग सीनियोरिटी में ऊपर जाते होंगे वो ज्यादा से ज्यादा यस स्ट्रेट फॉरवर्ड थिंकिंग और लीनियर थिंकिंग रखते होंगे। विद दिस काइंड ऑफ बैकग्राउंड एंड ट्रेनिंग ये एक्सपेक्ट करना कि फौजी अफसरान जो हैं वो सियासत एंड स्टेट क्राफ्ट के कॉम्प्लेक्स इश्यूज को इफेक्टिवली समझ सकते हैं, ये डील कर सकते हैं, ये बहुत बड़ी नादानी है, बहुत बड़ी नादानी। और ये जो उन्होंने किया है पिछले 18 महीने में, और उससे जो पाकिस्तान की जो जनरल बाजवा ने रिजीम चेंज ऑपरेशन किया है और जिसके नतीजे में पाकिस्तान की हड्डी पसली एक हो गई है पिछले 18 महीने में, इसी से आपको पता चल जाना चाहिए कि जनरल बाजवा की ओवरऑल जो अंडरस्टैंडिंग थी पाकिस्तान के मसाइल के हवाले से वो कितनी लिमिटेड थी। वो दिन याद करें
مارچ 2022 میں جب ڈالر جو ہے وہ بھی 170 اس کے نیچے تھا، اور ڈالر اور جو آفیشیل بینک ریٹ تھا اسٹیٹ بینک کا اور جو کرب ریٹ تھا اس میں بہت کم ڈفرنس تھا. آج دیکھیں ڈالر جو ہے وہ 305-6 اس کا آفیشیل ریٹ ہے، لیکن وہ 325 اور 330 کے اوپر جو ہے لوگوں کو مل نہیں رہا ٹریڈ کرنے کے لیے. اور ایل سی کا ریٹ دیکھیں کس کے اوپر کھل رہی ہے، اور باقی معیشت کا حال دیکھیں. اس وقت اکانومی 5 سے 6% کے درمیان گرو کر رہی تھی ڈسپائٹ دی پینڈیمک، اور جس طرح سے اس گورنمنٹ نے تحمل کے ساتھ پینڈیمک کے چیلنج کا مقابلہ کیا عمران خان کی حکومت نے وتھ فل اٹینشن. اور اب دیکھیں اور اس وقت جو آرگومنٹس بنائے گئے ان سب چیزوں سے، اور جو آرگومنٹ سارے شیپ کیے گئے تھے، عثمان بزدار لگا دیا ہے، فلاں لگا دیا، یہ لگا دیا، کوئی شک نہیں ہے کہ عثمان بزدار بیکار اور نکامہ آدمی تھا، لیکن جو آرگومنٹس بنائے گئے وہ انتہائی کمزوری پہ مبنی تھے. سو given all this very problematic background of the army establishment decision makers, one can still hope کہ ان کو یہ سمجھ آئے کہ ہر آنے والا دن جو ہے ان کے لیے زیادہ مشکل ہوگا. کوئی بہتری نظر نہیں آ رہی، کوئی سولوشن نظر نہیں آ رہے. اور یہ جو انہوں نے SIFC جو ہے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل کا، انہوں نے اپنے ذہن میں ایک سبز باغ بنایا ہوا ہے کہ بالکل ہی رومانٹک قسم کا ورژن بنایا کہ اس سے تمام مسائل ان کے اور پاکستان کے اور دنیا کے شاید حل ہونے والے. ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا. ٹھیک. تو بہرحال یہ ایک امپورٹنٹ سیٹس آف میٹنگز ہو سکتی ہیں اپارٹ فرام دی تھریٹ پرسپیکٹو جو اس میں ہے کہ تھریٹ ہی لگائی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو شٹ ڈاؤن سٹرائکس ہوئی ہیں یہ بڑی سگنیفیکنٹ ہے. ویسے تو پاکستان کے میڈیا نے، ذرائع ابلاغ نے، مین اسٹریم میڈیا نے ان شٹر ڈاؤن سٹرائکس کو بالکل بھی کور نہیں کیا. بڑے ڈرتے احتیاط سے ڈان نے اس کے اوپر ایک سٹوری ڈالی ہے، لیکن باقی آپ کو کوئی اس کا مین اسٹریم ٹیلی ویژن پہ ذکر وکر نہیں ہے، نہ ہی انہوں نے کوئی تصاویر دکھائی. لیکن اس کے باوجود تھینکس ٹو ٹویٹر ایکس جماعت اسلامی کی کال تھی، لیکن ظاہر ہے یہ جو ساری اس میں سپورٹ نظر آئی ہے آپ کو خیبر پختونخوا میں، سوات میں، شانگلہ میں، ہزارہ میں، ایبٹ آباد کے اندر، ڈفرنٹ پارٹس آف پنجاب میں، کراچی میں، صرف جماعت اسلامی کی سپورٹ نہیں ہے، یہ ایک براڈر سپورٹ ہے جس میں تحریک انصاف کی سپورٹ ہے، جس میں عوام کا ایک جنرلی اس وقت ایٹیٹیوڈ ہے، جو ٹریڈرز ناراض ہیں. یہ امپورٹنٹ مومنٹ ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے، سمجھنے کے لیے کہ چیزیں جو ہیں وہ یہاں تک آ گئی ہیں اور اس کے آگے چیزیں خراب ہو سکتی ہیں. یہ اب سختی کرنے سے، لوگوں کو بند کرنے سے، جس طرح سے بھی سینیٹر اون عباس کو اٹھا کے زبردستی ان سے جو ہے ایک پریس کانفرنس کروا کے ان کو تحریک انصاف سے الگ کیا گیا، یہ بالکل نادانی کی، امیچورٹی کی، بچگانہ قسم کی حرکتیں. اب ظاہر ہے سب کو پتہ چل گیا ہے کہ جب آپ کسی کو اس کی زندگی مشکل کر دیتے ہیں، اس کے خاندان کی زندگی مشکل کر دیتے ہیں، اس کے کاروبار کو تباہ کرنے کی بات کرتے ہیں، اس کے بچوں کو نقصان پہنچانے کی بات کرتے ہیں، اس کی کوئی سیکرٹس آپ نے رکھے ہوئے ہوتے ہیں. اور اون عباس کے کوئی سیکرٹس نہیں ہے، میں اون عباس کو بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں، میری ان سے بہت ڈسکشنز رہی ہیں. وہ بڑے ڈیڈیکیٹڈ بلیور ہیں ان اے پروسیس آف پولیٹیکل چینج، لیکن ان کے کاروبار کو تباہ کرنا، ان کے گھر کے لیے مشکلات پیدا کرنا، تو زبردستی آپ نے ان کو الگ کر لیا. لیکن یہ سب چائلڈشنس ہے. جیسے کہ میں نے کہا کہ فوجی افسران جو ہیں وہ ایک خاص مخصوص بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں اور وہ نہیں سمجھ سکتے پولیٹیکل پروسیس کو. اور چونکہ پاکستان میں بدقسمتی سے جو یارڈ سٹک ہے عقل مندی کا، جو ایک لیول بن چکا ہے، جو جس کو کہتے ہیں کہ پیمانہ ہے، جو نسیم حجازی نے غالباً جس کو متعین کر دیا کہ سپاہیانہ، سولجر لائک، ویری آنیسٹ وغیرہ وغیرہ، وہ سارے چکر میں وہ میجورٹی آف دی آفیسرز کا خود بھی یہ خیال ہے کہ ہم بڑے عقل مند ہیں اور ہمیں محیط پیرزادہ جو کچھ کہہ رہا ہے یہ بکواس کہہ رہا ہے. لیکن محیط پیرزادہ کے مارچ 2022 کے آپ ویلاگ نکال کے دیکھیں اس وقت کہاں پاکستان کھڑا تھا، اور جب میں نے وارن کرنا شروع کیا تھا، اور اب سپٹمبر 2023 کے اندر پاکستان کہاں کھڑا ہے. ایک طرف آپ کو سولجرز کا فیلڈ ویژن نظر آتا ہے، دوسری طرف آپ کو اینالسٹ کا ایک فارورڈ ویژن نظر آتا ہے. ابھی بھی کسی کو عقل آ جائے تو بہرحال لیٹس موونگ فارورڈ ٹو دیٹ کہ ہم آ جائیں کہ MBS جو ہیں کراؤن پرنس، ان کا نہ آنے کی ہمیں کیا سمجھ آتی ہے. دیکھیے کراؤن پرنس پاکستان پہ فیور کر کے پاکستان کے آرمی چیف کو، گورنمنٹ کو ایک طرح سے سپورٹ دینے کے لیے، پازیٹیو آپٹکس جنریٹ کرنے کے لیے یہاں آ رہے تھے. ادروائز کوئی 4-6 گھنٹے میں انہوں نے کوئی انویسٹمنٹ کے ڈیسیجن تو نہیں کرنے تھے، نہ ہی انہوں نے جا کے کوئی انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز کو اسٹڈی کرنا تھا، نہ ان کی کوئی پریزنٹیشن ہو سکتی تھی. وہ بنیادی طور پہ پازیٹیو آپٹکس کے لیے یہاں پہ آ رہے تھے. ان آل پروبیبلٹی وہ یہاں نہیں آئے. امریکہ کا پریشر نہیں ہے، یورپین یونین کا پریشر نہیں ہے، نہ ہی سعودی عرب کی اپنی کو بہت زیادہ اس میں ری تھنکنگ ہو گئی یا پاکستان کے ساتھ ان کی کوئی فیلنگ میں تبدیلی آ گئی. یہ پرنسپی طور پر ہندوستان کی ریکمنڈیشن ہوگی کہ آپ ہندوستان آتے ہوئے G20 میں آپ پاکستان میں اسٹاپ اوور نہ کریں. اب اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ اس کا ایک بڑا طویل بیک گراؤنڈ ہے. مڈ 1990s کے بعد سے ہندوستان کی اسٹیبلشمنٹ نے دنیا بھر کے اسٹیک ہولڈرز کو، امریکہ کو، برطانیہ کو، جتنے بھی لوگ تھے ان کو یہ باور کروایا، امپریس اپون کیا کہ دیکھیے آپ انڈو پاکستان سب کانٹیننٹ کی فارمولیشن کو ختم کر دیں. 1993، 94، 95 تک جو فارمولیشن تھی فورن آفیسز کی، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی،
फॉरेन एंड कॉमनवेल्थ ऑफिस की, दुनिया भर के ऑफिस की, फॉरेन जो डिपार्टमेंट्स हैं वजारत खारजा, वो थी इंडो पाकिस्तानी फॉर्मुलेशन थी उनके जहन में, इंडो स्ट्रैक इंडिया पाकिस्तान। और जब भी एक इंपॉर्टेंट डिग्निटरी अमेरिका से निकलता था, खा अमेरिका का प्रेसिडेंट हो या सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हो या बरतानिया से हो या कहीं से भी हो, तो उनको ये बड़ा कन्वीनियंट था कि आप 2 दिन पाकिस्तान में लगाएं, 3 दिन हिंदुस्तान में लगाएं, 1 दिन पाकिस्तान में लगाएं, 2 दिन हिंदुस्तान में लगाएं। दिस इज हाउ दे वुड डिवाइड देयर टाइम, बिकॉज जितने भी एग्जेक्टिव्स हैं, प्रेसिडेंट्स, प्राइम मिनिस्टर, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट वगैरह, ये बहुत बिजी, तो ये इसी तरह से अपने टाइम को डिसाइड करते थे। लेकिन इंडिया की एस्टेब्लिशमेंट ने इनको इम्प्रेस अपॉन किया कि हमें आपकी ये फॉर्मुलेशन जो है ये एक्सेप्टेड नहीं है, और जिस तरह से आप जब आएंगे इस तरफ तो आप हिंदुस्तान के लिए अलग आए। और ये जो डिमांड रखी वो सिर्फ पाकिस्तान के हवाले से नहीं है, ये बांग्लादेश के हवाले से भी है, श्रीलंका के हवाले से, क्योंकि अगर आपको श्रीलंका आना है, बांग्लादेश आना है, पाकिस्तान आना है, तो आप अलग आए। अच्छा, उसका नेट इफेक्ट क्या है? उसका नेट इफेक्ट यह है कि दुनिया के जो डिग्निटरीज, इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकर्स हैं, उनका पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका आने की फ्रीक्वेंसी बहुत ही कम पड़ गई है। बिकॉज अब अमेरिका का प्रेसिडेंट के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को अगर आना है साउथ एशिया में, तो उसको बकायदा उसके लिए टाइम निकालना है। तो पहले चूंकि उनको हिंदुस्तान और पाकिस्तान या बांग्लादेश को एक ही वक्त में कवर कर लेते थे, उनके लिए बहुत कन्वीनियंट होता था। इंडिया के प्रेशर में वो ये नहीं कर सके। मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज ने अभी तक इसको बाय इन नहीं किया था, वो पाकिस्तान, हिंदुस्तान इकट्ठे आ जाते थे। अब इंडियन एस्टेब्लिशमेंट ये प्रेशर डाल रही है मिडिल ईस्टर्न, क्योंकि रिलेशनशिप एक ऐसे स्टेज के ऊपर आ चुके हैं जो अब से 1-2 बरस पहले नहीं थे, कि वो उनको ये कह रहे हैं कि आपको जब हिंदुस्तान आना है तो हमारी डिमांड ये है कि आप सिर्फ हिंदुस्तान आएंगे, आप पाकिस्तान में रास्ते में स्टॉप ओवर नहीं करेंगे, और पाकिस्तान इंडिया के ट्रिप को आप कंबाइन नहीं करेंगे। फ्यूचर में मुझे लगता है कि आप यही पैटर्न देखेंगे यूएई के हवाले से, यही पैटर्न आप देखेंगे कतर और बहरीन, ओमान वगैरह सबके हवाले से, कि वो पाकिस्तान अब उनका आना, ये देखिए बड़ी क्लेवर स्ट्रेटजी है। यानी इन अदर वर्ड, इसमें वो कहते हैं ये तो नहीं कहते कि पाकिस्तान ना आए, लेकिन वो चालाकी से मूव करते हैं। इसीलिए मैंने आपको शुरू में कहा कि हमारे जो फौजी अफसरान हैं, जो इंपॉर्टेंट फैसले करने लग जाते हैं आर्मी चीफ वगैरह बन के, ये सादा लोग हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग नहीं है दुनिया की कॉम्प्लेक्सिटी की। अब इंडियंस बाय डिमांडिंग दिस थिंग कि जी आप सिर्फ इंडिया आए, इन अदर वर्ड्स वो उन अपॉर्चुनिटीज ही को उन्होंने श्रिंक करना शुरू कर दिया है, और इसकी वजह से बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकर्स का पाकिस्तान, बांग्लादेश अलग से आना जो है, वो उसकी फ्रीक्वेंसी बहुत फॉल कर जाएगी। ठीक, ये हो गई बात उसके एक्सप्लेनेशन की। अब आ जाते हैं जेफरी रॉबर्टसन के हवाले से, जो किंग्स काउंसिल हैं, जिन्हें गालिबन डायस्पोराज ने अपने खर्चे पे इमरान खान का केस प्लीड करने के लिए इंटरनेशनल ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस के सामने, अक़वाम मुत्तहिदा के सामने, और मुख्तलिफ जो फोरा हैं जहां पर ह्यूमन राइट की बात होती है, उसके हवाले से उन्हें हायर किया है। और ये बहुत ही एक प्रोमिनेंट वकील है ह्यूमन राइट्स के हवाले से। इस वक्त के ऑलमोस्ट 80 बरस के करीब है, 77-78 ईयर्स इनकी उम्र है, और ये ऑस्ट्रेलियन और ब्रिटिश सिटीजन है। ऑस्ट्रेलिया से लॉ करने के बाद ये रोड स्कॉलर थे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर, वहां से इन्होंने अपना मजीद लॉ किया, फिर उसके बाद बड़े अवॉर्डेड हैं, और इन्होंने दुनिया की वन ऑफ द मोस्ट प्रेस्टिजियस जो ह्यूमन राइट के हवाले से लॉ फॉर्म है, दोहिटी स्ट्रीट चेम्बर्स, उसको इन्होंने क्रिएट किया। और अपने कैरियर में इन्होंने अब इल्जाम इस वक्त यह है कि इन्होंने सलमान रुश्दी को भी एक स्टेज के ऊपर डिफेंड किया था। इन्होंने सलमान रुश्दी को भी डिफेंड नहीं किया, इन्होंने जूलियन असांज को भी रिप्रेजेंट किया, इन्होंने न्यूयॉर्क टाइम्स को भी रिप्रेजेंट किया, इन्होंने वॉल स्ट्रीट जर्नल को भी रिप्रेजेंट किया, इन्होंने ऑगस्टे पिनोशे जो चिली का डिक्टेटर था उसके खिलाफ केसेस जो है इन्होंने प्रेजेंट किए कि उसकी प्रोसिक्यूशन होनी चाहिए, और बहुत दुनिया में मशहूर केसेस जो है इन्होंने लिए। और ये फिर सिर्फ सलमान रुश्दी का जिक्र कर रहे हैं, जैसे कि आप देख चुके होंगे ट्विटर पे, एक स्टेज पे जो नासिर भट्ट साहब हैं, नवाज शरीफ साहब के बहुत करीब हैं, उन्होंने भी इनको हायर किया। कहते हैं कि साहब डार साहब ने भी इनको हायर किया। कहते हैं कि मीर शकील रहमान MSR जो हैं, उन्होंने भी अपने केसेस के लिए इनको हायर किया। तो जो आर्गुमेंट यहाँ पर PMLN और एस्टैब्लिशमेंट के बचूमड़े मसलसल दे रहे हैं ट्विटर के ऊपर, और कुछ एंकर्स भी दे रहे हैं बदकिस्मती से, क्योंकि एंकर से बंदा एक्सपेक्ट करता है कि उनका दिमाग कम अज कम थोड़ा सा बेहतर होगा, लेकिन उसी किस्म की जो आ जाए कहीं से, मतलब इशारा आ जाए, वही उसको कहना शुरू कर देते हैं। तो इंतहाई घिसा पटा बेकार किस्म का आर्गुमेंट दे रहे हैं। थोड़ी सी मैंने इसमें रिसर्च की कि सलमान रुश्दी को कब डिफेंड किया था। 1989 में जब इमाम खोमेनी ने फतवा जारी कर दिया कि सलमान रुश्दी मलूम जहां मिले उसको लोग कत्ल कर दें, मार डालें, तो उस वक्त चंद दिनों के लिए रॉबर्टसन के घर में, जेफरी रॉबर्टसन के घर में सलमान रुश्दी ने पनाह ली। उस वक्त बाउ स्ट्रीट मैजिस्ट्रेट के सामने एक केस ब्रिटिश मुसलमान बैरिस्टर द्वारा लेकर गए, और वो कहते थे कि जी सलमान रुश्दी को, ये एक प्राइवेट प्रोसिक्यूशन थी, ब्लास्फेमी की लिटिगेशन, बेल वगैरह जो भी थी लिटिगेशन, कि सलमान रुश्दी अदालत में अपने आप को प्रेजेंट करे डिफेंड करने के लिए, और वो आता नहीं था बिकॉज जो छुपा हुआ डरा हुआ था, उसको खतरा ये था कि मैं बाहर निकल के बॉल स्ट्रीट के मैजिस्ट्रेट की अदालत में पहुंचूंगा तो मुझे कोई एंग्री मॉब जो है, ये मुसलमान जो है, मुझे कत्ल कर देंगे।
جب بال اسٹریٹ کے میجسٹریٹ نے اس کا حل یہ نکالا کہ اس نے یہ کہا کہ جو بلاسفیمی کا لا آپ کوٹ کر رہے ہیں یہ صرف کرسچینٹی کی حد تک چیزوں کو کور کرتا ہے, اس میں جوڈازم اور اسلام جو ہے اس میں کور نہیں ہوتی. یہ پرانا کوئی 19ویں 18ویں صدی کا بنا ہوا قانون تھا. اس ڈیسیجن کے خلاف, بال اسٹریٹ میجسٹریٹ کے ڈیسیجن کے خلاف لندن کی ہائی کورٹ میں 13 مسلم بیرسٹرز جو ہیں انہوں نے اس ڈیسیجن کو چیلنج کیا. جب انہوں نے وہاں چیلنج کیا تو اس میں جیفری رابرٹسن جو ہیں انہوں نے اسے ڈیفینڈ کیا, اور جس کا رزلٹ یہ نکلا کہ ہائی کورٹ نے پھر یہ ڈیسائیڈ کیا کہ بلاسفیمی کا قانون کی پروٹیکشن کسی بھی مذہب کو حاصل نہیں ہوگی. جو کوئی رہتی کہتی بچی کچی آپٹکس میں سیریمونیل قسم کی کرسچینٹی کو بھی تھی, وہ بھی برطانیہ سے اس سٹیج کے بعد ختم ہو گئی. ویسے بھی اس قانون کو کسی نے اس سے پہلے استعمال نہیں کیا تھا. بٹ یہ ایک بیک گراؤنڈ ہے, میں آپ کے نالج کے لیے آپ سے شیئر کر رہا ہوں. جو بھی ڈبیٹ پاکستان میں کی جا رہی ہے اس کی کوئی بھی انٹیلیجنٹ لیول نہیں ہے. آج برٹن میں بھی شاید بہت کم لوگ جو ہیں اس کو بہت سیریسلی لیتے ہوں گے, اس آرگومنٹ کو جو دیا جا رہا ہے. کمنگ بیک ٹو اٹ, چیزیں اس وقت ایک ڈائریکشن میں موو ضرور کر رہی ہیں, دھیرے دھیرے, انچ بائی انچ, سینٹی میٹر بائی سینٹی میٹر. عمران خان کو لیگل پروسیس سے رہائی نہیں ملے گی, عمران خان کو پولیٹیکل پروسیس سے رہائی ملے گی. تھینک یو.